अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप तमाम नाजरीन खैर व आफियत से होंगे। नाजरीन, आपका हमारा इस्लामिक चैनल एमडी अबसार आलम मज़ाहिरी में खुश आमदीद है, खैर मकदम है। नाजरीन, आज का हमारा सबक तख्ती नंबर 27 इजराए कवाइद का तीसरा पार्ट है। नाजरीन, दो पार्ट अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुके हैं। अगर आपने उन दोनों पार्टों को नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखें, इंशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो नाजरीन, आज हम यहाँ से पढ़ेंगे, तो चलिए सबक शुरू करते हैं। नाजरीन, सबक शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और कोई भी सबक आपसे मिस ना होने पाए। तो चलिए नाजरीन, सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तहमिलु रिज़्क़हा। देखिए नाजरीन, लाम उसके बाद अलिफ है, तो यहाँ अलिफ से पहले ज़बर, अलिफ मद्दा का कायदा होगा, एक अलिफ खींच के पढ़ेंगे। लाम अलिफ ज़बर ला, ता के ऊपर ज़बर और उसके बाद हा के ऊपर जज़म है, तो जज़म वाले हर्फ को पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ते हैं। तो अब ता को हा से मिलाकर पढ़ेंगे। ता हा ज़बर तह, ला तह, मीम ज़ेर मी, ज़बर ज़ेर पेश की हरकत को जल्द पढ़ते नाजरीन, इसलिए जल्द पढ़ेंगे। ला तहमी, लाम पेश लु, ला तहमिलु। राजा ज़ेर रिज, जज़म है, पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। राजा ज़ेर रिज। कौफ ज़बर क, रिज़्क़। हा अलिफ ज़बर हा, अलिफ मद्दा का कायदा नाजरीन, एक अलिफ खींच के पढ़ेंगे, अलिफ से पहले ज़बर है। रिज़्क़हा, ला तहमिलु रिज़्क़हा। अल्लाहु यरज़ुक़ुहा। तो देखिए यहाँ हम मिलाकर के पढ़ सकते हैं। देखिए रिज़्क़हल्लाहु, लेकिन अगर अलग से अगर तन्हा पढ़ना हो तो फिर अल्लाहु पढ़ेंगे, मिला के रिज़्क़हल्लाहु। और अगर तन्हा पढ़ना है, तन्हा अगर पढ़ेंगे तो अल्लाहु पढ़ेंगे, इसलिए हमने अल्लाहु पढ़ा। और हिजे भी इसी तरीके से करेंगे। हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम खड़ा ज़बर ला, अल्लाह। तशदीद दो मरतबा पढ़ते नाजरीन, एक मरतबा पीछे वाले हर्फ से और एक मरतबा खुद से, या फिर आगे जज़म तशदीद हो तो आगे जज़म तशदीद से मिला करके पढ़ते हैं और सख्ती से पढ़ते हैं। हा पेश हो, अल्लाहु। या रा ज़बर यर, जा पेश जु, यरजु। क़ाफ पेश को, यरजुकु। हा अलिफ ज़बर हा, यरजुकुहा। अल्लाहु यरजुकुहा। वला अजरुल आखिरति अकबर। वाव ज़बर वा, ज़बर है, ज़बर को जल्द पढ़ेंगे। लाम ज़बर ला, वला, वला जल्द पढ़ेंगे, खींचेंगे नहीं। हमज़ा जीम ज़बर अज, वला अज। रा लाम पेश रुल, वला अजरुल। हमज़ा खड़ा ज़बर आ, वला अजरुल आ। खा ज़ेर खी, आखी। रा ज़बर रा, आखिरा। ता ज़ेर ती, आखिरती। हमज़ा काफ ज़बर अक, बा ज़बर बा, अकबा। रा पेश रु, अकबरु। नाजरीन देखिए यहाँ मीम अलामत वक्फ में से हमने जो पढ़ा अलामत वक्फ, उसमें एक छोटी मीम भी आई थी, जहाँ बताया गया था कि वक्फ लाजिम की अलामत है, यहाँ ठहरना ज़रूरी है, लाजिम है। वला अजरुल आखिरति अकबर। वक्फ करेंगे तो आखिर वाले हरफ जो रा के ऊपर पेश है उसको जज़म करके वक्फ करेंगे, यानी आखिर वाले हरफ पर जज़म दे देंगे। अकबर हिजे करेंगे तो अकबरू, अगर रवा पढ़ेंगे तो अकबर वक्फ करेंगे।
لو كانوا يعلمون. لام واو زبر لو. ناظرین دیکھیے واو لین کا قاعدہ ہے، واو ساکن سے پہلے زبر ہے، اس لیے جلد پڑھیں گے. لام واو زبر لو. کاف الف زبر کا. لو کا. نون واو پیش نو. یہاں واو مدہ کا قاعدہ، ایک الف کھینچ کے پڑھیں گے اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے، واو مدہ کا قاعدہ. لو کانو. یا عین زبر یا. لام زبر لا. یعلا. میم واو پیش مو. یعلمو. نون زبر نا. یعلمون. وقف کریں گے آخر والے حرف پر جزم دے کر کے. لو کانوا یعلمون. فذکر. دیکھیے ناظرین یہاں قف کی علامت ہے، یہاں ٹھہرنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، اگر ملا کر کے پڑھنا چاہے تو زیادہ بہتر ہے، ملا کر کے پڑھ لیں. فذکر انما انت مذکر. فا زبر فا. ذال کاف زبر ذک. فذک. کاف را زیر کر. فذکر. حمزہ نون زیر ان. نون پہ تشدید ہے، تشدید 2 مرتبہ پڑھتے ہیں، نون اور میم پر تشدید ہو تو گنہ کر کے پڑھتے ہیں ناظرین، اس لیے گنہ کر کے پڑھیں گے. حمزہ نون زیر ان. نون زبر نہ. ان. میم الف مد زبر ما. انما. یہ مد منفصل کا قاعدہ ناظرین، دیکھیے الف والا حمزہ آیا حرف مد کے بعد، اس لیے یہاں 3 الف کھینچ کے پڑھیں گے. حمزہ نون زبر ان. تا زبر تا. انتا. اخفا کا قاعدہ، نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 حرفوں میں سے تا آیا، گنہ کر کے پڑھیں گے الف. انتا. میم پیش مو. ذال کاف زبر ذک. کاف را زیر کر. مذکر. فذکر انما انت مذکر. ولیتمتعوا. واو زبر و. لام زیر لی. یا زبر یا. ولی. تا زبر تا. ولیت. میم تا زبر مت. تا زبر تا. ولیتمتع. عین واو پیش عو. ولیتمتعوا. دیکھیے ناظرین یہاں وقفہ یہ علامت آئی ہے، ہم نے پڑھا تھا یہ وقف کی علامت میں کہ وقفہ سکتہ سے زیادہ تھوڑی دیر آواز بند کر کے رکھتے ہیں، یعنی سکتہ سے زیادہ آواز تھوڑی بند کر کے پڑھتے ہیں. تو کیسے پڑھیں گے؟ وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. تھوڑی دیر آواز بند کر کے پھر آگے پڑھیں گے سانس توڑے بغیر. فا زبر فا. سین واو زبر سو. فسو. فا زبر فا. فسوف. یا عین زبر یا. فسوف یا. لام زبر لا. فسوف یعلا. میم واو پیش مو. یعلمو. نون زبر نا. فسوف یعلمون. ولیتمتعوا. فسوف يعلمون.